iPad Go 2 के बाद iPad Go 3 रिलीज हो चुकी है, लेकिन इस दफा ये उन शैतानी पैरोकारों ने नहीं, बल्कि इस दफा इसको रिलीज करने वाले तुर्की से हैं, जिन्होंने इस शॉर्ट एनिमेटेड फिल्म में कई पहलुओं को वाज़े किया है और इसमें शैतानी पैरोकारों के तमाम काले करतूतों को बेनकाब किया गया है। इस शॉर्ट फिल्म का आगाज ट्रंप और बाइडेन की लड़ाई से होता है, जो एक चाइनीज इमारत के ऊपर लड़ रहे होते हैं। इमारत से लगकर यही मालूम होता है कि उनकी लड़ाई की वजह चीन है, यानी चीन की वजह से इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफ है, जिस पर ये दोनों एक दूसरे के खिलाफ हैं। ट्रंप और बाइडेन की इस लड़ाई के दौरान आसमान सुर्ख नजर आता है, जिसका मतलब है कि इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफ अमरीकी लोगों को दो हिस्सों में तकसीम कर देगी और लोग परेशान हो जाएंगे कि किसका साथ दें और किसका नहीं। और क्या पता अगर ये दोनों ही एक सिक्के के दो रुख हों, यानी ये दोनों ही इन खुफिया ताकतों के लिए काम कर रहे हों और आज अमरीका में जो कुछ हो रहा है वो इन्हीं के मंसूबों का हिस्सा हो। चीन की वजह से इन दोनों की लड़ाई ये जाहिर कर रही है कि अब चीन अमरीका की जगह सुपर पावर बनने जा रहा है। इन दोनों के साथ एक बहुत बड़ा एहराम नजर आता है, जिसके ऊपर एक आग हर तरफ घूरती नजर आती है। हम सब जानते हैं कि वो खुफिया ताकतें जो दुनिया को कंट्रोल कर रही हैं, खास तौर पर अमरीका। और कुछ दिनों पहले अमरीका में ट्रंप के हामियों ने अमरीकी पार्लियामेंट पर दावा बोल दिया था और ट्रंप और बाइडेन के दरमियान इख्तिलाफ इन्हीं के मंसूबों का हिस्सा है, जिसमें इन दोनों के इख्तिलाफ में आम लोगों को एक दूसरे का दुश्मन बनाया जा रहा है। उसी अहराम से एक इंसानी शक्ल वाला वायरस उड़ता हुआ नजर आता है, जो ये जाहिर कर रहा है कि आज की इस वबा के पीछे इन शैतानी कुव्वतों का ही हाथ है और ये इन्हीं लोगों का बनाया हुआ है जो आज अमरीका पर कंट्रोल रखते हैं। ये दिखाता है कि ये वबा इसी वजह से फैलाई गई ताकि इनके नए दुनियावी निज़ाम की राह हमवार हो सके। फिर दिखाया जाता है कि ट्रंप और बाइडेन की लड़ाई और उस वायरस वाले सीन को झूठा मसीहा यानी दज्जाल गौर से देख रहा होता है। दज्जाल अपनी बादशाहत वाली कुर्सी पर बैठा है और उसके दोनों जानिब उसके पैरोकार चाकू चौबंद उसके हुक्म की ताबेदारी में खड़े हैं। फिर दिखाया जाता है कि एक जंग छिड़ जाती है और एक आदमी जमीन पर गिरकर मर जाता है और उस आदमी के पीछे एक कब्रिस्तान मौजूद है। मतलब दुनिया में इस जंग के नतीजे में बहुत बड़ी तादाद की मौत होने वाली है, जिस जंग को ये शैतानी ताकतें कंट्रोल करेंगी। उस जंग के दौरान फ्रांस के एफल टावर को 2 हवाई जहाज तबाह करते हैं, जो ये जाहिर करता है कि जिस तरह 9/11 के वाक़े के बाद मुसलमानों के खिलाफ कुफार मैदान में आ गए और अफगानिस्तान और इराक में एक तबाहकुन जंग का आगाज कर दिया था, तो ऐसे में इस सीन का मतलब ये हो सकता है कि आने वाली इस जंग का आगाज फ्रांस में होने वाले किसी बड़े वाक़े से हो सकता है। फिर उस इंसान के सामने एक आधा इंसान और आधा रोबोट डांस करता नजर आता है। फिर दिखाया जाता है कि उस मरे हुए आदमी के जिस्म में एक वैक्सीन का इंजेक्शन लगाया जाता है और उस इंजेक्शन के ऊपर 666 लिखा होता है, जो एक दजाली अलामत यानी मार्क ऑफ द बीस्ट को जाहिर करती है। अब ये तमाम सीन ये दिखा रहा है कि इस वबा का इलाज जो वैक्सीन बताई जा रही है वो दरअसल इन्हीं शैतानी तंजीमों की बनाई वैक्सीन है, जो आने वाले वक्तों में लोगों को दी जाएगी और जिनकी वजह से लोग मुकम्मल तौर पर इन शैतानी पैरोकारों की गुलामी में आ जाएंगे। वो रोबोट मुसलसल उसके सामने नाचते हुए ये जाहिर कर रहा है कि उसे कोई परवाह नहीं, चाहे कोई मरे या जिए, वो तो अपनी दुनिया में मस्त है, या फिर वो गुलाम बन चुका है क्योंकि उसे भी वही वैक्सीन पिलाई जा चुकी है और अब वो इन शैतानी ताकतों के इशारों पर नाच रहा है। ये इंसानी रोबोट जो सोचने समझे की सलाहियत खो चुका है, ये नए दुनियावी निज़ाम को जाहिर कर रहा है। फिर एक परिंदा दिखाया जाता है जो खूबसूरती और अच्छाई को जाहिर करता है। वो परिंदा उड़ता हुआ अज़रबैजान के तारीखी शहर बाकू में मौजूद मैडन टावर पहुंच जाता है।
اور وہاں ایک خاص بچہ چھت پر چھوڑ دیتا ہے۔ وہ خاص بچہ امام مہدی ہوتا ہے، جسے آگے کے سین میں ایک جوان کی صورت میں دکھایا جاتا ہے جو ترکی کے آیا صوفیہ مسجد میں امامت کرتا ہے۔ اس کے بعد ایک نقلی خلائی مخلوق کا حملہ دکھایا جاتا ہے، جس کے فوراً بعد وہ جھوٹا مسیحا یعنی دجال اپنی کرسی سے اٹھ کر اس احرام سے باہر آ جاتا ہے۔ اگر آپ کو معلوم ہو تو ایسا ہی ایک جعلی خلائی مخلوق کا حملہ 1994 میں بھی سامنے آیا تھا، جس کو ایلومیناٹی کارڈز میں دکھایا گیا تھا۔ اب ایلومیناٹی کارڈز کیا ہیں اس کے بارے میں کسی اور ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے، لیکن اتنا سمجھ لیں کہ یہ تاش کے پتوں کی طرح ایک گیم تھی جسے اس خفیہ تنظیم نے بنایا تھا، اور اس کے ہر پتے پر ایک ایسے واقعے کا ذکر تھا جو بعد میں اسی طرح ہوا بھی، لیکن یہ کارڈز پراسرار طور پر اچانک غائب ہو گئے اور جن کے بارے میں آج تک معلوم نہیں ہو سکا کہ اب یہ کس کے پاس ہیں۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ تابوت سکینہ آیا صوفیہ کے فرش سے برآمد ہوتا ہے اور اس تابوت کے اندر عبرانی زبان میں لکھی ایک تختی موجود ہوتی ہے۔ پھر اگلے سین میں امام مہدی کو ایک پریس کانفرنس کرتے دکھایا جاتا ہے جس کے قریب ہی تابوت سکینہ موجود ہوتا ہے، اور امام مہدی تمام دنیا کے سامنے اعلان کرتا ہے کہ اصل تورات مل چکا ہے، اور اصل تورات میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اللہ کے آخری رسول ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے قرآن میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری پیغمبر کہا گیا ہے۔ تو یہ تمام دنیا کے لیے ایک ثبوت ہے کہ دونوں آسمانی کتابوں میں ایک ہی بات کہی گئی ہے جو درست ہے، اور دونوں آیتیں اللہ کی طرف سے ہی ہیں۔ پھر ایک تیر انداز کو دکھایا جاتا ہے جو ایک عقاب کو تیر مار کر گرا دیتا ہے، اور وہ عقاب ایک نائٹ کلب کے سامنے گر جاتا ہے، اور وہاں ڈیموکریسی کی تختی ٹوٹ جاتی ہے، اور ایک اور لفظ ابھر آتا ہے یعنی فریڈم۔ یہ عقاب ان طاقتور ممالک کو دکھاتا ہے جہاں جمہوریت کا راج ہے، اور عقاب کو گرانے کا مطلب کہ اب اس جعلی جمہوریت کا دور ختم، اور نائٹ کلب یعنی تمام شیطانی طاقتوں کا خاتمہ۔ پھر قرآن کے اوراق پلٹتے ہیں اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 62، 63 اور 64 کو دکھایا جاتا ہے۔ اس آیت کا اشارہ اس واقعے کی طرف ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم پر کوہ طور پر گئے، تو پیچھے ان لوگوں میں یہ بات پھیل گئی کہ اب موسیٰ علیہ السلام واپس نہیں آنے والے، اور پھر انہوں نے سونے کا ایک بچڑا بنایا اور اس کی عبادت شروع کر دی۔ اس فلم میں وہی بچڑا دکھایا جاتا ہے جس کے پیچھے ورلڈ بینک لکھا نظر آتا ہے، اور اسی بچڑے کا بت آپ امریکہ کے وال سٹریٹ پر دیکھ سکتے ہیں، جو امریکہ کے شہر نیو یارک کی ایک مختصر شاہراہ ہے، اور اسے شہر کے مالیاتی مرکز کے تاریخی قلب کی حیثیت حاصل ہے۔ یعنی یہ شیطانی پیروکاروں کی طاقت کی اصل جگہ ہے جہاں سے انہیں فنڈنگ ملتی ہے۔ لیکن اگلے سین میں دکھایا جاتا ہے کہ امام مہدی اس بچڑے کا سر اپنی تلوار سے توڑ دیتے ہیں، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ ان شیطانی طاقتوں کی فنڈنگ اب ختم۔ پھر سین بدلتا ہے اور ہمیں ڈالرز گرتے نظر آتے ہیں۔ ڈالر جو آج کی دنیا کی طاقت ہے، اسے یہاں ایک افریقی بچہ پاؤں کے نیچے رونتا نظر آتا ہے، یعنی جو بربادی اس ڈالر کی وجہ سے دنیا نے دیکھی ہوتی ہے اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ پھر مسجد اقصی کو دکھایا جاتا ہے جہاں یہودی اپنا تیسرا ہیکل تعمیر کر چکے ہوتے ہیں، مگر وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے کیونکہ وہ جگہ مسلمانوں کی تھی اور رہے گی، جس کو اسرائیل کے پرچم کی دوسری سائڈ پر دکھایا جاتا ہے کہ تیسرے ٹیمپل کی تعمیر کے بعد بھی وہاں اسلام موجود ہوگا اور یہودی اپنے ناپاک عزائم میں ناکام ہو جائیں گے۔ پھر مسجد اقصی سے ایک جہاز ہوا میں اڑتا ہے جس پر ترکی کا پرچم بنا ہوتا ہے۔ اس جہاز کا نام ہدہد ہوتا ہے، اور ہدہد ایک ایسا پرندہ ہے جو اپنی ذہانت اور وفاداری کی وجہ سے مشہور ہے، اور جو سلیمان علیہ السلام کے لیے خبریں لے کر آتا تھا، اور جس کا ذکر قرآن پاک میں سورہ نمل کی آیت 22 میں آیا ہے۔ اور اس جہاز کو امام مہدی اڑاتا ہے جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یروشلم کو دجالی طاقتوں سے پاک کیا جا چکا ہے، اور وہاں آذان کی آوازیں سنائی دیتی ہیں جو لوگوں کو وہاں نماز کے لیے اکٹھا کرتی ہیں۔ اور پھر آخر میں امام مہدی جہاز سے اتر کر دجالی سسٹم کا خاتمہ کرتا ہے
और उस हराम के ऊपर बनी दजाली आंख को अपनी तलवार से तोड़ देता है और इस्लाम अमन का मजहब उभर कर दुनिया पर छा जाता है। इस शॉर्ट फिल्म को तुर्की की एक एनिमेशन कंपनी ने बनाया है, जिनका मकसद iPad Go 2 के नाम से बनी 2012 की उस शैतानी शॉर्ट फिल्म को जवाब देना था। दोस्तों, उम्मीद है ये मालूमाती वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। एक और वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।